प्रेस मैनहट्टन न्यूयॉर्क से 1992 में शाये हुई, पाकिस्तान में 1993 में आई। इसमें इन्होंने पेशन गोई की है और जाहिर बात है ये कोई वही तो नहीं है, न वही का दावा किया है। जो कुछ मगरिब में दानिश्वर जो गुफ्तगू करते हैं, जो वहां के एनालिस्ट जो है, जो सियासी पंडित हैं, वो जो पेशन गोइयां करते हैं, दर हकीकत उनका मजबूरी समझिए कि तासुर उन्होंने अपनी किताब में दे दिया है। और वो ये है कि सन 2006 में पाकिस्तान 7 नहीं बल्कि 8 टुकड़ों में तकसीम हो चुके हैं। इनमें से 3 तो होंगी इंडिपेंडेंट स्टेट्स, बल्कि 4 इंडिपेंडेंट स्टेट्स। खालिस पाकिस्तान से तो 3 निकलेंगी। एक होगी जो भारत और पाकिस्तान से हिस्से जोड़कर बनाई जाएगी। जो खालिस पाकिस्तानी 3 रियासतें होंगी वो रिपब्लिक ऑफ बलोचिस्तान, पूरा बलोचिस्तान इस वक्त का उसमें शामिल है। और उसका कहना यह है कि ये इस इलाके की सबसे बड़ी ताकत होगी, सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता होगी, सबसे ज्यादा खुशहाल होगी, सबसे ज्यादा इंडस्ट्रियलाइज्ड होगी। दूसरा कराची और हैदराबाद को मिलाकर एक लियाकतपुर या लियाकताबाद उर्दू स्पीकिंग लोगों का एक जो है वो सूबा नहीं बल्कि अब रियासत बन जाए। और तीसरे सिंधु देश, यानी जो भी समंदर पर बैठे हुए इलाके जिनका आउटलेट समंदर पे है, वो तो इंडिपेंडेंट नेशंस, इंडिपेंडेंट कंट्रीज, इंडिपेंडेंट स्टेट्स बन जाए। ऊपर जो है शिमाली इलाका जात जो हमारे हैं, गिलगित हुंजा वगैरह और आजाद कश्मीर, और इंडिया का मकबूजा कश्मीर जिसको हम कहते हैं, जिसे वो आजाद कश्मीर कहते हैं, इनको जोड़कर एक कश्मीरी रियासत वजूद में आ जाएगी। ये बड़ा पुराना खाका है, अमेरिका का बड़ा पुराना खाका है। और ये कि इससे पहले तो रॉबिन राफील जो होती थी असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अमेरिका की, उसने खुलकर इसको बयान किया था कि हम इन दोनों कश्मीरों को मिलाकर और उसके साथ शिमाली इलाका जात पाकिस्तान से, जो कि वो कश्मीर की वो भी हुकूमत जो थी डोगरा हुकूमत, उसके मातहत थे। और मजीद ये कि उसमें जो इलाके पाकिस्तान ने दे दिए थे लद्दाख के, चाइना को वो भी वापस लेकर और भारतीय कश्मीर को मिलाकर एक आजाद मुल्क बनाएंगे। इसके बाद बहुत अरसे तक ये आवाज नहीं आई थी, कल फिर आई। अमेरिका के एक सेनेटर ने यही बात कर कही कि कश्मीर के मसले का वाहिद हल ये है कि उस कश्मीर से भी, इंडियन कश्मीर से और पाकिस्तानी कश्मीर और शिमाली इलाकों से दोनों तरफ से फौजें विड्रॉ कर जाए, इंडियन भी पाकिस्तानी भी। और ये यूनाइटेड नेशंस असेंबली को दे दिया जाएगा। वो यहां पर अपने एहतमाम में प्लेबिसाइट करवाए और उस प्लेबिसाइट के अंदर 3 ऑप्शन होंगे। आप हिंदुस्तान के साथ रहना चाहते हैं या पाकिस्तान के साथ या आजाद। हालात जिस नहज पर जा चुके हैं उसमें लाजमी नतीजा यह है कि आजाद कश्मीर की तरफ उनका रुख होगा। अब पाकिस्तान से डिसल्यूजन हो चुके हैं और पाकिस्तान से तो अब वो कहते हैं ना, हमें धोखा दिया, मरवाया हमें, इतने लोग हमारे मरवा दिए और अब अपने हाथ उठा दिए, बिट्रे किया। लिहाजा अब उनके ऑप्शन में पाकिस्तान नहीं आएगा, आजादी। और ये आजाद रियासत जो है ये अमेरिका की साजिशों का गढ़ बनेगा। ये एक नया इसराइल बनेगा। एक इसराइल एशिया के वेस्ट में है, एक इसराइल एशिया के बटन में, एशिया के हार्ट में, दरमियान में कायम किया जाएगा। इसलिए कि कंटेनमेंट ऑफ चाइना पॉलिसी अब उसी तरीके से है अमेरिका की जैसे 40 बरस तक कंटेनमेंट ऑफ रशिया, ऑफ यूएसएसआर पॉलिसी थी। उसके लिए उसे यहां कदम जमाने का मौका मिल जाए तो और क्या चाहिए। वो एक कश्मीरी को सोने चांदी में तोल सकता है, उसको बड़ी से बड़ी बराहत, मदद, इमदाद, उसको खुशहाल बनाने के लिए, ताकि उसका अमल दखल जो है इस इलाके के अंदर है। बहरहाल मैंने थोड़ी सी तफसील इसके बयान कर दी कि ये पुरानी स्कीम है जो अब फिर उठकर सामने आ रही है। तो 4 तो ये रियासतें इंडिपेंडेंट होंगी, बलोचिस्तान, लियाकताबाद और सिंधु देश और आजाद कश्मीर, पूरा आजाद कश्मीर, पूरा कश्मीर। और 4 हिस्से पाकिस्तान जो बाकी रह जाएगा वो होंगे शिमाली पाकिस्तान, चित्राल से लेकर
اور یہ جو علاقہ کہلاتا ہے مالاکنڈ کا پہاڑ، یعنی مالاکنڈ کے پہاڑ سے لے کے نیچے جتنا پختون علاقہ ہے یہ سینٹرل پاکستان، تو مغربی پاکستان. اور پھر یہ ہے کہ سندھ میں سے سندھو دیش بناتے ہوئے چھوٹی سی پٹی نکالی جائے گی کہ جو اس پاکستان کو جو بقیہ ہے بچا کچا پاکستان، اس سے بھی اپروچ سمندر تک مل جائے. وہ وہاں پر اپنی کوئی، اس لیے کہ موجودہ جو ہے کراچی وہ تو چلا جائے گا لیاقت آباد کے پاس، لیاقت پور کے پاس. پورٹ قاسم جو بنا دی گئی ہے وہ سندھو دیش کے لیے ہے، تیار ہو رہی ہے. تو بہرحال بقیہ پاکستان کے لیے بھی کوئی چاہیے، کوئی کوریڈور دے کر سندھ سے اور وہاں پر جو ہے اس کو پہنچا دیا جائے گا سمندر تک تاکہ اس کا بھی حل ہے. باقی پاکستان سینٹرل پاکستان، اس میں پنجاب ہے اور سرائکی علاقہ ہے کافی، کچھ سرائکی علاقہ بلوچستان میں چلا جائے گا، کچھ سندھ میں جائے گا. جو باقی ہوگا وہ اس سینٹرل پاکستان میں آ جائے گا. یہ ہے پیشن گوئی کسی کافر کی نہیں ہے، کسی یہودی کی نہیں ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ اس وقت جو بھی اس فضا کے اندر، اور یہ 93 کی بات ہے جو کہی گئی ہے، یہ آج کی بات نہیں. دوسری پیشن گوئی، یہ امریکہ کا سب سے اونچا تھنک ٹینک جو ہے، اور یہ امریکہ کی وزارت خارجہ کی پالیسی ونگ جو ہے اس کا تھنک ٹینک ہے. اس میں 15 سب سے اونچے اداروں کے سربراہ شامل ہیں. انہوں نے یہ پیشن گوئی کی تھی چند سال پہلے، سن 2000 کے اندر یہ آئی ہے، 16 ستمبر 2000 کو، اور یہ شائع ہوئی ہے جنگ میں. اس میں کہا گیا ہے کہ 2020 میں پاکستان کے نام سے کوئی ملک نہیں رہے. گویا کہ وہ حشر کہ جو ہوا تھا سلطنت عثمانیہ کا اور USSR کا، وہ پاکستان کا نہیں ہوا ہے. جنگ نے اس خبر کو شائع کیا. سب سے پہلے یہ شائع ہوئی تھی رپورٹ بھارت کے ایک جریدے آؤٹ لک میں. جنگ نے شائع کیا اپنی 16 ستمبر سن 2000 کی اشاعت میں، ساتھ یہ لکھ دیا کہ اسے کسی مجذوب کی بڑھ نہ سمجھا جائے، اس پر جو ہے سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے کہ سن تو صحیح جہاں میں تیرا فسانہ کیا. تیسری بات، رابرٹ کیلان، ان کا ایک مضمون شائع ہوا نوائے وقت میں، یہ بھی ستمبر کا مہینہ ہے، 20 ستمبر 2000، دی اینڈ آف دی ارتھ. اس میں وہ کہتے ہیں کہ پاکستان از اے فیلڈ اسٹیٹ، ہر اعتبار سے یہ ناکام ریاست ثابت ہو چکی ہے. جلد ہی اس میں خانہ جنگی شروع ہوگی اور کیوس اور انارکی پیدا ہو جائے گی. اور اس مضمون میں ایک خاص بات جو اس نے کہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان اور افغانستان یہ گویا کہ ایک یونٹ کی شکل ہے. یہ ہے، میں نے چند حوالے آپ کو دیے ہیں کہ سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، کہتی ہے خلق غائبانہ، کہتی ہے خلق خدا تجھے غائبانہ کیا. اب آئیے اس کے اصل اسباب کیا ہے، کیوں ایسا ہوگا، جبکہ میں بھی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے خاتمے کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے. یہ میرا موقف ہے. اس کے اسباب کیا ہیں؟ میں ان کو 2 حصوں میں تقسیم کرتا ہوں. ایک تو ہے اصلی اور بنیادی، اور نمبر 2 داخلی اور خود کردہ. یہ ایک ہی کی تقسیم میں نے کی ہے، جو اصلی ہے، بنیادی ہے، داخلی ہے، خود کردہ ہے. یہ خود کردہ کے بارے میں آپ کو مصرع ذہن میں آ گیا ہوگا کہ خود کردہ کا علاج نیست. کسی اور نے آپ کے ساتھ کوئی برائی کی ہو تو شاید تو اس کا بداوا ہو سکتا، آپ نے خود کی ہو تو اس کا کوئی بداوا نہیں. وہ کیا ہے؟ پاکستان کے قیام کا جو اصل مقصد اس کو ہم نے ترک کیا. اب یہ ایک بے مقصد ملک ہے. یہ ایسا تیر ہے جس کا کوئی ہدف ہی نہیں. وہ تیر نیم کش جس کا نہ ہو کوئی ہدف. جو مؤسسین پاکستان تھے اقبال اور جناح، انہوں نے کہا تھا کہ ہم عہد حاضر میں پاکستان اس لیے چاہتے ہیں کہ عہد حاضر میں اسلام کے اصول حریت و اخوت و مسامات کا ایک عملی نمونہ دنیا کے سامنے پیش کریں، عملی نمونہ.
تاکہ ایک لائٹ ہاؤس وجود میں آ جائے پورے عالم انسانیت کے لیے، ایک